दोस्तों ये 1960 और 70 के दौर की बात है कि जब एक तरफ ईरान के अंदर तो मोहम्मद रजा पहलवी की हुकूमत हुआ करती थी, तो वहीं दूसरी तरफ सऊदी अरबिया के अंदर मशहूर बादशाह शाह फैसल का राज था। ये दोनों ही लोग वैसे तो दो अलग अलग ऐसे देशों के हुक्मरान थे कि जो आइडियोलॉजिकली एक दूसरे से बिल्कुल अपोजिट थे, मगर इन दोनों के ताल्लुकात काफी अच्छे हुआ करते थे। आप कह सकते हैं कि एक तरह से दोस्ती हुआ करती थी। शायद यही वजह थी कि एक बार मोहम्मद रजा पहलवी ने शाह फैसल को एक पैगाम भी भेजा था, जिसमें उन्होंने कहा था कि ये कहाँ तुम बिल्कुल पुराने ख्यालात से अपने मुल्क को चला रहे हो, बल्कि देश को पूरी तरीके से बदलो। मतलब अपने देश को एक मजहबी देश से सेकुलर देश बनाने की कोशिश करो, यहाँ पर ज्यादा से ज्यादा सिनेमास खोलो, औरतों को पूरी आज़ादी दो, वो बाहर जो कुछ भी पहनना चाहती हैं उनको पहनने दो, वो जो कुछ करना चाहती हैं उनको करने दो, लैंड रिफॉर्म्स करो, और इसके अलावा भी बाकी तमाम चीजों में लिबरल पॉलिसीज अपनाओ। अब शाह फैसल के जो राजनीतिक तौर पर काफी दूरदर्शी इंसान थे, उन्होंने मोहम्मद रजा पहलवी की एडवाइस मानना तो दूर बल्कि उनको ही एक मशवरा दे डाला। उन्होंने कहा कि रजा पहलवी साहब, आपका जो देश है मतलब कि ईरान, वो मजहबी लोगों से भरा पड़ा है। आपके देश की जो अवाम है वो अपने मजहब से हद से ज्यादा प्यार करती है। उनको आप अगर जबरदस्ती सेकुलर बनाने की कोशिश करेंगे तो मुमकिन है कि मार खाएंगे। मगर जाहिर है मोहम्मद रजा पहलवी ने शाह फैसल की एक न सुनी, बल्कि उस दौर में मोहम्मद रजा पहलवी ने व्हाइट रेवोल्यूशन के नाम से अपने देश के अंदर एक बड़ी कैंपेन शुरू की। ये एक ऐसा प्रोजेक्ट था कि जिसके तहत मोहम्मद रजा पहलवी की हुकूमत ने देश के जो अमीर और ताकतवर से ताकतवर लोग थे उनसे ज़मीनें लेकर जो देश का गरीब या फिर मिडिल क्लास तबका था उसको देना शुरू की। इसके अलावा इसी कैंपेन के तहत ईरान के लोगों के लिए एजुकेशन को न सिर्फ ज़रूरी करार दिया गया बल्कि फ्री भी कर दिया गया। औरतों को पहली बार वोटिंग राइट दिया गया। हालांकि याद रहे कि मोहम्मद रजा पहलवी एक डिक्टेटर ही थे और वहाँ पर जो ये इलेक्शन वगैरह भी हुआ करते थे वो बिल्कुल नीचे लेवल पर हुआ करते थे। इसके अलावा औरतों को अब जॉब अपॉर्चुनिटीज़ भी मिलनी शुरू हुई, ख़ास तौर से जो सरकारी डिपार्टमेंट थे उनके अंदर भी जॉब वगैरह मिलने लगी। और तो और औरतें अब जज वगैरह भी बन सकती थीं। मगर साथियों, ये तो सिर्फ कुछ पॉजिटिव चीज़ें ही थीं, और हम ये भी कह सकते हैं कि ये जो वाइट रेवोल्यूशन था ये मोहम्मद रजा पहलवी के उस बड़े मंसूबे का एक छोटा सा हिस्सा था कि जिसको वो अंदर ही अंदर अंजाम देना चाहते थे। और वो बड़ा मंसूबा ये था कि किसी तरीके से ईरान जैसा देश के जो एक लंबे वक्त से रिलीजियस मतलब के मजहबी यानी धार्मिक रहा है, उसकी पहचान को बदलकर उसको एक सेकुलर और लिबरल देश बना दिया जाए। और मोहम्मद रजा पहलवी के इसी बड़े मंसूबे को ही अंजाम देने के लिए उस दौर में ईरान के अंदर बड़े बड़े सिनेमा खुल रहे थे। इसके अलावा उसी दौर में ही ईरान के अंदर बड़े बड़े इंटरनेशनल डांस और म्यूजिक से जुड़े हुए इवेंट्स हुआ करते थे। बल्कि उस दौर में ईरान की सड़कों पर जो कुछ भी हो रहा था उसकी तस्वीरें अगर आपको भी दिखाई जाएंगी तो आपको यकीन ही नहीं होगा कि ये वही ईरान है कि जिसको हम जानते हैं। अब एक तरफ तो मोहम्मद रजा पहलवी अपने देश को मॉडर्नाइज करने के लिए ये सब कुछ कर रहे थे, तो वहीं दूसरी तरफ उन्होंने अनऑफिशियली रिलीजियस चीजों पर क्रैकडाउन भी शुरू कर दिया था। अब ईरान जैसा देश के जो सदियों से ही एक रिलीजियस इलाका रहा है और जहाँ के लोगों की नस नस में मजहब बसता है, वहाँ पर यह सब कुछ करना आग से खेलने जैसा था। और शायद यही वजह थी कि सऊदी अरबिया के शाह फैसल ने भी मोहम्मद रजा पहलवी को इसी खतरे से आगाह किया था। मगर जाहिर है मोहम्मद रजा पहलवी ने तो उनकी एक ना सुनी थी, तो इसीलिए आखिर में वही हुआ कि जो मोहम्मद रजा पहलवी कभी नहीं चाहते थे। ईरान के लोगों के अंदर धीरे धीरे मोहम्मद रजा पहलवी को लेकर गुस्सा बढ़ना शुरू हो गया। अब यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह भी है कि ईरान के अंदर मोहम्मद रजा पहलवी को लेकर ये जो लोगों में नाराजगी बढ़ रही थी, तो ये नाराज लोग भी दो ग्रुप में बटे हुए थे। इनमें से पहला ग्रुप तो मजहबी लोगों का था कि जो मोहम्मद रजा पहलवी की वजह से अब ईरान के अंदर अपनी मजहबी पहचान खो जाने का खतरा महसूस कर रहे थे। ईरान को ये लोग एक मजहबी स्टेट बनाना चाहते थे और इन लोगों के जो लीडर थे, जो रहनुमा थे, वो थे रूहुल्लाह खुमैनी। जबकि जो दूसरा ग्रुप था वो ईरान के उन लोगों का था कि जो कम्युनिस्ट विचारधारा से इंस्पायर्ड थे। मतलब उन लोगों को ये लगता था कि मोहम्मद रजा पहलवी की जो हुकूमत है उसमें हद से ज्यादा करप्शन है। तेल से जो बेशुमार पैसा पैदा होता है वो गरीब और आम लोगों की बजाय अमीर और ताकतवर लोगों की जेब में जा रहा है। और इसके अलावा जैसा कि हम जानते हैं कि मोहम्मद रजा पहलवी को तो आमतौर पर वेस्ट का एक कठपुतली हुक्मरान ही कहा जाता था, तो ये चीज़ भी इन कम्युनिस्ट लोगों को बहुत खला करती थी। अब
کیونکہ یہ کمیونسٹ وچاردھارا کے تھے اور روس میں ہونے والی کرانتی سے کافی انسپائر تھے، تو یہ ایران کے اندر بھی روس کی طرح ہی ایک ریولوشن لانا چاہتے تھے اور بالکل اسی طرح کی ایک اسٹیٹ بنانا چاہتے تھے۔ بات صرف یہیں پر ختم نہیں ہو جاتی ہے، بلکہ محمد رضا پہلوی تو اپنے جو ورودی لوگ ہوا کرتے تھے، جو ان کو اپوز کیا کرتے تھے، ان کو بڑی ہی بے دردی کے ساتھ دبانے کے لیے بھی کافی مشہور تھے۔ بلکہ ان کی جو خفیہ ایجنسی تھی جس کو اسی کام کے لیے رکھا گیا تھا، وہ تو پوری دنیا میں اسی بات کے لیے بدنام ہو چکی تھی۔ جو کوئی بھی محمد رضا پہلوی ان کی حکومت یا ان کے سسٹم کو زیادہ کرٹیسائز کرنا شروع کرتا تھا، اچانک سے ایک دن غائب ہو جاتا تھا۔ ان کی یہ خفیہ ایجنسی اس انسان کو ٹارچر کیا کرتی تھی اور پھر اس کو قتل کر دیا کرتی تھی۔ اچانک سے غائب ہو جانے والے لوگوں کی کچھ وقت کے بعد لاشیں ملا کرتی تھیں۔ تو کل ملا کر ایران کی ریلیجیس لوگوں پر کریک ڈاؤن، حد سے زیادہ بڑے ہوئے کرپشن اور پھر اس خفیہ ایجنسی کے ذریعے سے اپنے ورودیوں کو دبانے کا یہ جو پیٹرن تھا، ان ساری چیزوں نے مل کر ایران کے لوگوں میں وہ غصہ پیدا کیا اور وہاں کی راجنیتی میں وہ ماحول پیدا کیا کہ جو اب بہت جلد ہی پورے کے پورے ایران کو ہمیشہ کے لیے بدلنے جا رہا تھا۔ اور ویسے بھی یاد رکھنے والی بات یہ ہے کہ یہ وہ دور تھا کہ جب دنیا کے اندر آلریڈی بہت سارے بڑے بڑے بدلاؤ دیکھے جا رہے تھے۔ ابھی کچھ وقت پہلے ہی امریکہ ویتنام میں جنگ ہار کر وہاں سے بھاگنے پر مجبور ہوا تھا، کیوبا کے اندر بھی امریکہ کے خلاف ایک انقلاب کامیاب ہو چکا تھا، الجیریا میں بھی انقلاب آ چکا تھا۔ تو اسی لیے اب ایران میں رہنے والے جو مذہبی لوگ تھے یا کمیونسٹ وچاردھارا کے لوگ تھے، ان تمام لوگوں کو بھی یہ لگنے لگا تھا کہ اگر ہم تھوڑی سی کوشش کریں تو ایران کے اندر بھی امریکہ کی سپورٹ سے چلنے والی اس حکومت کو گرا کر ایک انقلاب لایا جا سکتا ہے۔ اور ایران کے اندر ایسی سوچ رکھنے والے جو لوگ تھے یا کچھ الگ الگ گروپ پائے جاتے تھے، انہی میں سے ایک بڑے گروپ کے لیڈر ہوا کرتے تھے علی شریعتی۔ یہ دراصل آئیڈیولوجیکلی ایک سوشلسٹ تھے اور اس دور میں پوری دنیا کے اندر ہی سب سے قابل لوگوں میں گنے جاتے تھے۔ یہ اپنے موومنٹ کو، مطلب ان کا جو بھی مشن تھا، اس کو ریڈ شیعت کا نام دیا کرتے تھے۔ تو اب یہاں تک تو آپ لوگ ایران کے اندر اس دور میں پائے جانے والے دو بڑے لیڈر سے مل لیے، مطلب کہ ایک سید روح اللہ خمینی اور ایک علی شریعتی، مگر یہاں پر ایک اور تیسرے بھی لیڈر تھے کہ جن کا ذکر کرنا بہت ضروری ہے۔ ان کا نام تھا موسیٰ صدر۔ اب یہ جو موسیٰ صدر تھے، یہ عمر کے لحاظ سے تو ان دونوں سے کافی چھوٹے تھے، مطلب ینگ تھے، مگر تھے یہ بھی کافی قابل، بلکہ جو کوئی بھی ان سے پہلی ملاقات کرتا تھا یا پہلی بار بھی ان کی تقریر سن لیا کرتا تھا، وہ فوراً ان کا دیوانہ ہو جایا کرتا تھا۔ اب وچاردھارا کے معاملے میں جیسا کہ علی شریعتی اور روح اللہ خمینی ایک دوسرے سے کافی الگ تھے، بالکل ویسے ہی یہ جو موسیٰ صدر تھے، ان کی آئیڈیولوجی بھی ان دونوں سے بالکل الگ تھی۔ موسیٰ صدر جب ایک بار لبنان گئے اور وہاں پر انہوں نے موجود جو شیعہ کمیونٹی تھی اس کا برا حال دیکھا، تو ان کے دماغ پر بڑا گہرا اثر پڑا اور انہوں نے وہیں رکنے کا فیصلہ کر لیا۔ وہاں پر انہوں نے باقاعدہ ایک آرگنائزیشن بنائی، مطلب ایک تنظیم بنائی اور شیعہ کمیونٹی کے حالات کو سدھارنے کے لیے کام کرنا شروع کر دیا۔ مگر یہاں پر دھیان دینے والی بات یہ ہے کہ موسیٰ صدر یہ سب کچھ ایک پولیٹیکل وے میں کر رہے تھے، مطلب ان کا ارادہ روح اللہ خمینی یا پھر علی شریعتی کی طرح پوری ایک کرانتی لانے کا، پورے سسٹم کو پلٹ دینے کا نہیں تھا، بلکہ وہ تو صرف یہ چاہتے تھے کہ شیعہ کمیونٹی کو راجنیتک طور پر جاگرک کیا جائے، اور خاص طور سے ان کی یہ بھی خواہش تھی کہ ایران کے جو لیڈر تھے، مطلب کہ محمد رضا پہلوی، وہ اپنی غفلت سے باہر آئیں اور فوراً شیعہ کمیونٹی پر دھیان دیتے ہوئے پوری دنیا کی ہی شیعہ کمیونٹی کو ایک جھنڈے کے نیچے جمع کر لیں اور پھر ان کے لیڈر بن جائیں۔ اس دور میں موسیٰ صدر آئے دن لبنان کے اندر تقریریں بھی کیا کرتے تھے اور ان کی بات سننے کے لیے بڑا بڑا مجمع اکٹھا ہو جایا کرتا تھا۔ جب وہ آیا کرتے تھے تو لوگ ان کے استقبال کے لیے گولیاں فائر کرنی شروع کر دیتے تھے۔ اب ساتھیوں، یہ جو موسیٰ صدر تھے کہ جو ایک شیعہ مسلمان تھے، یہ خود تو کافی مذہبی تھے، مطلب پریکٹسنگ مسلم تھے، مگر خاص بات یہ تھی کہ یہ پولیٹیکلی کافی سیکولر تھے۔ لبنان کی جو باقی کمیونٹیز تھیں، وہ چاہے عیسائی ہوں یا باقی، ان سب سے کافی ملنا جلنا کیا کرتے تھے، ان سب کے ساتھ کھایا پیا کرتے تھے، جو ظاہر ہے اس دور میں باقی شیعہ لیڈر سے ایک کافی ڈیفرنٹ چیز تھی۔ تو قصہ مختصر یہ ہے کہ اس دور میں ایران کے اندر ایک طرف تو محمد رضا پہلوی کا وائٹ ریولوشن چل رہا تھا، تو وہیں دوسری طرف ان کے خلاف غصے سے بھری ہوئی پبلک تھی، اور اس پبلک کے وہ تین الگ الگ لیڈرز تھے کہ جن سے ہم آپ لوگوں کو باری باری سے ملوا چکے ہیں۔ خاص طور سے یہ جو روح اللہ خمینی تھے، یہ تو 1964 اور 65 کے دور سے ہی ایران سے باہر رہ رہے تھے، الگ الگ جگہوں پر ٹرانسفر ہوتے ہوئے اب وہ نجف پہنچ گئے تھے اور نجف شہر کے اندر ہی ایک مٹی کے مکان میں رہ رہے تھے۔ ان کی عمر بھی 70 سال کا آنکڑا پار کر چکی تھی، اور شاید وہاں پر رہتے ہوئے ان کو خود بھی اب اس بات کی امید نہیں تھی کہ ان کو اپنے اس موومنٹ میں، اپنے اس مشن میں کوئی کامیابی ملے گی۔ مگر پھر اچانک سے مڈل ایسٹ کے اندر کچھ ایسی چیزیں ہوئیں کہ جنہوں نے فوراً ہی سید روح اللہ خمینی کو مڈل ایسٹ کا سب سے
बड़ा चेहरा बना दिया। तो सबसे पहले तो हम लेबनान की तरफ ही आते हैं कि जहां पर मूसा सदर शिया कम्युनिटी के लिए अपना पूरा एक मिशन चला रहे थे। याद रहे कि इस दौर में यहाँ पर एक बड़ी तादाद फिलिस्तीनी लोगों की भी रहा करती थी। उसकी वजह ये थी कि जब इसराइल को बनाया गया था तो लाखों की तादाद में फिलिस्तीनी लोगों को चाहते या न चाहते हुए भी अपना घर बार छोड़कर आसपास के इलाकों में पनाह लेनी पड़ी थी। खास तौर से जिन इलाकों में सबसे ज्यादा फिलिस्तीनियों ने पनाह ली थी वो बॉर्डर पर ही मौजूद जॉर्डन और लेबनान के इलाके थे। तो अब ये फिलिस्तीनी लोग कि जिनके पास सालों गुजर जाने के बाद भी अभी तक फिलिस्तीन में मौजूद अपने उन घरों की चाबियां तक मौजूद थीं कि जिनको ताले लगाकर ये किसी दौर में इस उम्मीद से छोड़कर आए थे कि कुछ वक्त के बाद ही वापस आ जाएंगे, अब यहाँ लेबनान में पूरी तरीके से होपलेस हो चुके थे। इनको कुछ समझ नहीं आ रहा था और इनके हालात भी खराब होते जा रहे थे। तो ऐसे ही माहौल में अब इन्होंने अपने सबसे बड़े दुश्मन मतलब इसराइल के खिलाफ अपनी मुहिम शुरू की और ये मुहिम थी गुरिल्ला जंग की मुहिम। दरअसल साउथ लेबनान के इलाके में ये जितने भी पैलेस्टीनियन कैंप्स मौजूद थे यहाँ पर अब गुरिल्ला जंग की ट्रेनिंग दी जाने लगी। धीरे धीरे लेबनान का जो मशहूर शहर है मतलब कि बैरूत, वहाँ से लेकर नीचे का जो पूरा साउथ का इलाका है जो इसराइल के साथ मिलता है, ये पूरा का पूरा इलाका गुरिल्ला जंग की ट्रेनिंग का अड्डा बन गया। खास तौर से जो बैरूत शहर था वो स्मगल किए गए हथियारों का या ऐसे बाकी हथियारों का कि जो गुरिल्ला फाइटिंग में इस्तेमाल किए जाते हैं सेंटर बन गया था। दुनिया के बाकी इलाके के लोगों को भी अगर इस तरह का कोई हथियार चाहिए होता था या कहीं पर गुरिल्ला जंग करने के लिए ट्रेनिंग चाहिए होती थी तो वो लेबनान के इसी इलाके में आ जाते थे और यहाँ पर फिलिस्तीनियों के जो कैंप्स थे वहाँ पर ट्रेनिंग ले लिया करते थे। इसी ट्रेनिंग की वजह से फिर हम देखते हैं कि फिलिस्तीनियों की तरफ से इसराइल के खिलाफ उनकी आज़ादी की पहली मुहिम शुरू की गई। इस मुहिम को नाम दिया गया PLO का, जिसका मतलब है पैलेस्टाइन लिबरेशन ऑर्गेनाइजेशन, और इसके जो लीडर थे वो वही थे कि जिनको दुनिया आज यासिर अराफात के नाम से याद करती है। अब यहाँ पर एक और गौर करने वाली बात ये भी है कि ये जो साउथ लेबनान का इलाका था यहाँ पर रहने वाले जो लोग थे वो अलग अलग कम्युनिटीज से बिलोंग किया करते थे। मतलब कुछ आबादी ईसाई थी, कुछ शिया मुस्लिम थी तो कुछ सुन्नी मुस्लिम थी। अब हो ये रहा था कि किसी दौर में अपने घर, अपने इलाके और शहरों से निकाले गए ये जो फिलिस्तीनी लोग थे ये गुरिल्ला फाइटिंग की ट्रेनिंग लेकर इसराइल के ऊपर कार्रवाई करते थे। इसराइल भी बिल्कुल आज के दौर की तरह ही अपने जो एडवांस फाइटर जेट्स या फिर जो टैंक्स वगैरह हुआ करते थे उनको लेकर लेबनान के ऊपर चढ़ दौड़ता था। ये सिलसिला, ये जंग एक लंबे वक्त से चल रही थी और फिर धीरे धीरे अब इस पूरे इलाके में इसराइल का जो जुल्म और सितम था, या आप ये कह सकते हैं कि आम लोगों के मरने का जो आंकड़ा था वो हद से ज्यादा बढ़ने लगा था। तो जब भी साउथ लेबनान के अंदर हालात हद से ज्यादा खराब हो जाया करते थे तो यहाँ की जो ईसाई आबादी थी वो फौरन ही फ्रांस जैसे यूरोपियन देशों की तरफ मदद की उम्मीद से देखने लगती थी। वहीं जो सुन्नी आबादी थी वो भी मिस्र और सऊदी अरबिया जैसे देशों की तरफ देखती थी और खास तौर से जो मिस्र था वो उस दौर में इस इलाके की सुन्नियों की ठीक ठाक मदद किया करता था। मगर यहाँ की जो शिया आबादी थी वो पूरी तरीके से नाउम्मीद नजर आती थी। उसकी वजह ये थी कि लॉजिकली तो ईरान ही वो देश था कि जिसको यहाँ के शिया मुसलमानों के पीछे खड़ा होना चाहिए था, मगर उस दौर में ईरान का जो लीडर था मतलब कि मोहम्मद रजा पहलवी, वो तो खुद ही उस दौर में पूरी तरीके से इसराइल और अमेरिका के एक कठपुतली हुक्मरान के तौर पर देखा जाता था। यही वजह थी कि ऐसे परेशानी के आलम में अब साउथ लेबनान की एक बड़ी शिया आबादी ने जो सैयद रूहुल्लाह खुमैनी थे उनकी तरफ उम्मीद से देखना शुरू कर दिया, क्योंकि यही थे कि जो पिछले कुछ वक्त से ईरान के अंदर मोहम्मद रजा पहलवी के खिलाफ उठने वाले मूवमेंट को लीड कर रहे थे। फिर ये देखा गया कि लेबनान के कुछ शिया लीडर्स एक बार अचानक से नजफ पहुंचे और वहां पर गुमनामे की जिंदगी गुजार रहे रूहुल्लाह खुमैनी से उन लोगों ने मुलाकात की। उस मुलाकात में उन लोगों ने लगभग 71 से 72 साल के सैयद रूहुल्लाह खुमैनी से ये गुजारिश की कि आप ईरान के शाह मतलब कि मोहम्मद रजा पहलवी के ऊपर ये दबाव डालें कि वो इसराइल के जुल्म और सितम के खिलाफ लेबनान की जो मजलूम शिया कम्युनिटी है उसकी मदद करें। सिर्फ मदद ही ना करें बल्कि इसराइल के साथ जो भी ईरान के रिश्ते हैं उनको पूरी तरीके से खत्म कर दें। अब दोस्तों, जैसे ही लेबनान की शिया कम्युनिटी का एक ग्रुप नजफ में रूहुल्लाह खुमैनी से मिलने के लिए गया तो सैयद रूहुल्लाह खुमैनी जो अभी तक एक गुमनामी की जिंदगी गुजार रहे थे अचानक से मिडिल ईस्ट की राजनीति में सबसे ऊपर नजर आने लगे। हर तरफ इनकी चर्चाएं होने लगी और चर्चाएं होती भी क्यों ना, क्योंकि कुछ वक्त के बाद ही अब शिया कम्युनिटी के साथ साथ लेबनान के इलाके में रहने वाले जो सुन्नी फिलिस्तीनी मुसलमान थे उन्होंने भी अब सैयद रूहुल्लाह खुमैनी की तरफ ही मदद की उम्मीद में देखना शुरू कर दिया था। और उसकी मेन वजह ये थी कि उसी दौर में ही सुन्नी वर्ल्ड के अंदर भी एक बड़ा मोड़ आया था। वो मोड़ ये था कि मिस्र जैसा अहम देश के जो अभी तक सुन्नी फिलिस्तीनी मुसलमानों का सबसे
سب سے بڑا مددگار سمجھا جاتا تھا۔ 1977 میں اس کے جو لیڈر تھے انور سادات، وہ اچانک سے مصر سے فوراً اسرائیل پہنچے اور وہاں پر انہوں نے فلسطینیوں، عربوں یا پھر مسلمانوں کو کانفیڈنس میں لیے بغیر بلکہ بنا بتائے ہی اسرائیل کے ساتھ پیس ڈیل سائن کی، یا آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ اس کے ساتھ اپنے رشتے قائم کر لیے۔ مصر دیش کے لیڈر کی طرف سے اٹھائے گئے اس قدم کو صرف فلسطینیوں میں ہی نہیں بلکہ پوری کی پوری عرب دنیا میں اور مسلم دنیا میں ایک دھوکے اور ایک غداری کے طور پر دیکھا گیا، اور یہی وہ چیز تھی کہ جس نے لیبنان کے علاقے میں رہنے والے سنی فلسطینی مسلمانوں کو بھی پوری طریقے سے نا امید کر دیا تھا اور غصے سے بھر دیا تھا۔ اور ایسے حالات میں اب انہوں نے بھی لیبنان کی شیعہ کمیونٹی کی طرح ہی اپنی مدد کے لیے سید روح اللہ خمینی کی طرف دیکھنا شروع کر دیا تھا۔ ساتھیوں، ہم کو یہاں پر یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ لیبنان کے علاقے میں رہنے والے یہ جو سنی فلسطینی مسلمان تھے، انہوں نے بھلے ہی سید روح اللہ خمینی کی طرف امید سے اب دیکھنا شروع کیا ہو، مگر ان لوگوں کا جو تعلق تھا وہ کافی پہلے ہی قائم ہو چکا تھا۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ ایران کے اندر محمد رضا پہلوی کے خلاف ایک کرانتی لانے کی جو لوگ لمبے وقت سے کوششیں کر رہے تھے، اب وہ چاہیں کمیونسٹ وچاردھارا والے لوگ ہوں یا پھر سید روح اللہ خمینی کے مذہبی وچاردھارا والے لوگ ہوں، ان سبھی کو ہی یاسر عرفات کی آرگنائزیشن کی طرف سے ساؤتھ لیبنان کے علاقے میں الگ الگ وقتوں پر ٹریننگ دی جا چکی تھی، مگر ہاں ایک خاص مقصد کے لیے جو مضبوط رشتہ قائم ہوا تھا وہ اس وقت ہوا تھا کہ جب سید روح اللہ خمینی کے ایک بیٹے کی وفات ہوئی تھی۔ انہی بیٹے کی موت کے جو محمد رضا پہلوی کی بدنام خفیہ ایجنسی کی قید میں تھے، اور یہ بھی دعویٰ کیا جاتا ہے کہ ان کے بیٹے کو بھی بالکل ویسے ہی ٹارچر کر کے قتل کیا گیا تھا کہ جیسا کرنے کے لیے محمد رضا پہلوی کی ایجنسی اس دور میں دنیا کے اندر بدنام ہوا کرتی تھی۔ تو اب مڈل ایسٹ کے جو بڑی ہی تیزی کے ساتھ بدل رہا تھا، اس کی صورتحال کچھ اس طرح سے تھے کہ سید روح اللہ خمینی سب سے بڑے چہرے کے طور پر سامنے آ رہے تھے، کیونکہ ان کو پورے کے پورے مڈل ایسٹ کے شیعہ لوگوں کا اور سنی لوگوں کی بھی ایک بڑی آبادی کا سپورٹ ملنا شروع ہو گیا تھا۔ پوری شیعہ کمیونٹی تو پر امید تھی ہی، ساتھ ہی ساتھ یاسر عرفات اور ان کی لیڈرشپ میں چلنے والے تمام فلسطینی لوگ بھی یہی امید لگائے بیٹھے تھے کہ ایران کے اندر ایک بڑا بدلاؤ آئے گا اور پھر سید روح اللہ خمینی کے ذریعے سے ان کی جو آزادی کی جنگ ہے اس میں ایک بڑی مدد ملے گی۔ مگر ساتھیوں، اب یہاں پر سوال یہ کھڑا ہوتا ہے کہ بھلے ہی سید روح اللہ خمینی کو سپورٹ حد سے زیادہ ملنے لگا تھا اور ان کا سپورٹ کافی بڑھ چکا تھا، مگر پھر بھی آخرکار سید روح اللہ خمینی ابھی بھی عراق دیش کے اندر تھے، مطلب وہ ایران سے باہر تھے، اور ایران کے اندر محمد رضا پہلوی کی حکومت ابھی بھی پوری طریقے سے سلامت تھی اور مضبوطی کے ساتھ کھڑی ہوئی تھی۔ تو پھر اچانک سے اس دور میں ایسا بھی کیا ہو گیا تھا کہ ایران جیسے اتنے بڑے دیش کے اندر پوری کی پوری حکومت کا ہی تختہ پلٹ ہو گیا تھا، وہ بھی ایسی کنڈیشن میں کہ جب امریکہ، اسرائیل اور پوری ویسٹرن پاورز کا اس حکومت کو سپورٹ حاصل تھا۔ دوسری طرف جو لوگ تختہ پلٹ کر رہے تھے ان کے پاس ایسی کوئی بھی چیز موجود نہیں تھی، اور سوال یہ بھی کھڑا ہوتا ہے کہ ہم نے تو جانا تھا کہ روح اللہ خمینی کے علاوہ دو اور بھی ایران میں ایسے لیڈرز موجود تھے کہ جو اپنے اپنے حساب سے اس کرانتی کو آگے بڑھا رہے تھے، مطلب کہ موسیٰ صدر اور علی شریعتی۔ تو آخر ان دونوں کا کیا ہوا تھا؟ کیونکہ ہم یہ بھی جان چکے ہیں کہ یہ تینوں ہی آئیڈیولوجیکلی ایک دوسرے سے بالکل الگ تھے، کیونکہ کوئی تو صرف بدلاؤ چاہتا تھا اور ایران کا سسٹم ویسا ہی رکھنا چاہتا تھا، کوئی تھا کہ جو ایک اسلامک دیش بنانا چاہتا تھا، تو کوئی ایسا تھا کہ جو کمیونسٹ اسٹیٹ بنانا چاہتا تھا۔ تو پھر ایسا کیا ہوا کہ کرانتی کے کامیاب ہو جانے کے بعد ایران ایک کمیونسٹ یا پھر کسی دوسری طریقے کا دیش بننے کی بجائے اسلامک دیش ہی بنا؟ ان سارے ہی سوالوں کے جواب بھی جانیں گے، مگر آج نہیں بلکہ اگلے پارٹ میں۔ اور ہاں، یہاں پر جاتے جاتے ہم آپ لوگوں سے ایک ریکویسٹ ضرور کرنا چاہیں گے کہ اگر ابھی تک آپ لوگوں نے ہمارا سیکنڈ چینل کہ جس پر آج کل ہم ایران وار سے ریلیٹڈ اپڈیٹ دے رہے ہیں اس کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ڈسکرپشن اور کامنٹس باکس میں لنک مل جائے گا، ورنہ یوٹیوب پر RH نیٹورک انفلٹرڈ لکھ کر بھی سرچ کر سکتے ہیں۔ یہ ویڈیو بھی اگر جانکاری سے بھرپور لگی ہو تو لائک کر سکتے ہیں، اور ہاں، دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔